कराची के इलाके सोल्जर बाजार में गैस लीकेज से धमाका, 3 मंजिला रिहायशी इमारत जमी बोझ, खवातीन और बच्चों समेत 16 अफराद जाँ बहक, 13 जख्मी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा अमरीका, गजा अमन बोर्ड के इजलास में वफ्द के हमरा शिरकत शेड्यूल। अमरीकी क़यादत से अहम मुलाकातें मुतवक्के, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की बरतानवी सेक्रेटरी ख़ारजा से मुलाकात, दो तरफ़ा ताउन, अहम इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी पेशरफ़्त पर तबादला ख़याल। और मुल्क भर में पहली इफ्तार की तैयारियां, बाजारों में फलों की खरीदारी उरूज पर, सेब 500, खरबूजा 300 और केले की 2 से 250 रुपए दर्जन में फरोख्त। शहरियों का महंगाई का शिकवा। पाकिस्तान का बाजोड़ हमले पर अफगानिस्तान को डी मार्च, अफगान डेप्यूटी हेड ऑफ मिशन की दफ्तर खारजा तलबी, दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ फौरी इक़दामात का मुतालबा। राना सनाउल्लाह कहते हैं बानी पीटीआई को 2 दफ़ा डील ऑफर की लेकिन वो नहीं माने, पहले बताएं कब, कहां और कैसे। सेनेटर फैसल वाडा का एक्स पर पैगाम, लिखा सियासी बारीक वारदातें अब पुरानी हो गई, कुछ नया सोचे। और मुल्क भर में पहली इफ्तार की तैयारियां, बाजारों में फलों की खरीदारी उरूज पर, दुकानदारों की मनमानियां, सेब 500, खरबूजा 300 और केले की 2 से 250 रुपए दर्जन में फरोख्त। मशरिक़ वुस्ता पर जंग के बादल मंडलाने लगे, अमरीकी फौज इस हफ्ते के आखिर तक ईरान पर हमला कर सकती है। अमरीकी मीडिया का दावा, सदर ट्रंप की नेशनल सिक्योरिटी टीम से मुशावरत, कहा फौजी एहलकार तैयारियां मुकम्मल कर चुके, ये हफ्ता अहम है। मुमकिन हमले के पेश नजर इसराइल में भी सिक्योरिटी हाई अलर्ट, शहरियों को बंकर्स के करीब रहने की हिदायत। पाकिस्तान अफगानिस्तान में फिजाई कार्रवाई करने से नहीं हिचकिचाएगा, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का 2 टोक पैगाम। गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू में कहा दहशत गर्द हमले तालिबान और भारत की प्रॉक्सी जंग का नतीजा। नई दिल्ली, काबुल और दहशत गर्द गिरोह पाकिस्तान में हमलों में मुलव्वस, पाकिस्तान के खिलाफ दोनों मुल्क एक पेज पर होते हैं, भारत के साथ जंग का इम्कान अब भी मौजूद है। भारत कई सालों से पाकिस्तान के खिलाफ बयानियां बनाने पर पैसा खर्च कर रहा है। पाक फौज ने भारतीय गुरूर खाक में मिला दिया, गवर्नर सिंध का सहरी की तकरीब से खिताब, कहा गजा पीस बोर्ड पर भारत पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है, पाकिस्तान के खिलाफ भारत की तमाम साजिशें नाकाम होंगी। सी पैक के तहत तामीर और तरक्की के शोबे में नुमाया कामयाबियां हासिल की, पाकिस्तान को जनूबी और वस्ती एशिया के दरमियान इक़्तिसादी पुल बनाएंगे। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का जेनेवा में इनलैंड ट्रांसपोर्ट कमेटी के इजलास से खिताब, कहा पाकिस्तान के रास्ते रूस और वस्ती एशिया तक तिजारती राहदारियाँ फराहम कर रहे हैं। M6 मोटरवे मनसूबा सरमायाकारों के लिए बेहतरीन और मुनाफा बख्श मौका है। 126 ममालिक के लिए वीज़ा ऑन अराइवल से इलाकाई रवाबित में इजाफा होगा। बानी पीटीआई के हवाले से कोई डील है और ना ही कोई ढील, विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने खबरों की तरदीद कर दी, वाज़ेह किया कि बानी पीटीआई अदालतों से सजा याफ्ता मुजरिम है, उनको किसी भी किस्म की रियायत का तासुर देना बिल्कुल गलत है। सानेहा गुल प्लाजा की अदालती तहकीकात, MD वाटर बोर्ड अहमद अली सिद्दीकी ने बयान रिकॉर्ड करा दिया, बताया पहली गाड़ी 10:56 पर पहुंची, 40,000 गैलन पानी पहले 2 घंटे में सप्लाई किया गया, पानी की सप्लाई बगैर किसी रुकावट जारी रही। गुल प्लाजा एसोसिएशन के सदर तनवीर पास्ता ने कहा हमें किसी ने मार्केट बंद कराने का नहीं कहा, कमीशन की म्यूनिसिपल कमिश्नर की तलबी का नोटिस जारी करने की हिदायत। 4 साल से बच्ची गायब, पुलिस क्या कर रही है? लाहौर हाई कोर्ट ने आईजी को कटहरे में खड़ा कर दिया, दरखास्त गुजार कहाँ है, उसे डरा तो नहीं दिया? चीफ जस्टिस आलिया नीलम का इस्तफसार, मुझे इस बारे में कल ही इल्म हुआ, बाजियाबी के लिए प्लान मुरतब कर लिया। आईजी राव अब्दुल करीम का जवाब, सरकारी वकील की जानिब से 2 हफ्तों की मोहलत मांगने पर बरहमी का इजहार, कहा 4 साल का वक्त कम है जो अभी मजीद 2 हफ्ते मांग रहे हैं, मामले पर लापरवाही नहीं होनी चाहिए। अदालत ने पुलिस को 25 फरवरी तक मोहलत दे दी। रमज़ान में अवाम की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ हर हाल में यकीनी बनाया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की ज़ेर सदारत इजलास, मसाजिद, इमाम बारगाहों और इबादत गाहों की फूल प्रूफ सिक्योरिटी की हिदायत।
بازاروں، مارکیٹوں اور عوامی مقامات پر اضافی اہلکار تعینات کرنے کا حکم۔ افطار کی تیاریاں زوروں پر، بازاروں میں رش، دکانداروں کی من مانیاں، اشیاء خورونوش کی قیمتیں آسمان پر، بیسن اور دالوں کی قیمتیں بڑھ گئیں۔ کراچی کے کئی علاقوں میں کوکنگ آئل کی مصنوعی قلت، سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں بھی من مانا اضافہ۔ سیب 450 روپے کلو، کیلا 350 روپے درجن فروخت۔ انتظامیہ سرکاری نرخوں پر عمل درآمد میں ناکام۔ سحری کا پرنور سما کے ساتھ قاری اسد الحق نے کلام پاک کی تلاوت سے دلوں کو منور کیا۔ الحاج صدیق اسماعیل اور دیگر نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ قصص الانبیاء میں حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی پر روشنی ڈالی گئی۔ قرآن و دنیا سیگمنٹ میں سابق کرکٹر مشتاق احمد نے دین سے جڑنے کی روداد سنائی۔ خلاصہ قرآن سیگمنٹ میں سورہ فاتحہ کی تفسیر بیان کی گئی۔ ماہ مقدس میں بھی لیاری والوں کو پانی کی تلاش۔ کلری اور دریاباد سمیت کئی علاقے بوند بوند کو ترس گئے۔ لائنوں میں پانی نہیں آتا، آ بھی جائے تو پینے کے قابل نہیں ہوتا، مہنگے داموں خریدنا پڑتا ہے۔ مکینوں کی دہائی، کوئٹہ والوں کا صبر بھی جواب دے گیا۔ امیر آباد کی خواتین خالی برتن لے کر سڑک پر آ گئیں۔ ٹریفک بند ہونے سے لوگوں کو مشکلات۔ قابض بھارتی حکومت کے اوچھے ہتھ کنڈے آشکار۔ بی جے پی حکومت کی مقبوضہ کشمیر کو پسماندہ رکھنے اور وسائل پر قبضہ جمانے کی مذموم سازش بے نقاب۔ تسلط کو طول دینے کے لیے کشمیریوں کو ترقی سے محروم رکھنے کا ایجنڈا عیاں ہو گیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بی جے پی کے رکن پارلیمنٹ نے مقبوضہ جموں و کشمیر کے فنڈز کو بھی اتر پردیش منتقل کر دیا۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی شدید تنقید، کہا کشمیر کے ترقیاتی فنڈز منتقل کر کے کشمیریوں کو دھوکہ دیا گیا۔ افغان شہری اپنے ہی جابر حکمرانوں کی دہشت گردی کا نشانہ۔ اختلافی آوازوں کو دبانے کے لیے افغان طالبان نے گولیاں برسانا شروع کر دیں۔ صوبہ فراہ میں طالبان اہلکاروں کی دہشت گردی، کسٹمز ملازمین کو گولیوں کا نشانہ بنایا۔ فائرنگ سے متعدد مظاہرین کے ہلاک اور زخمی ہونے کی اطلاعات۔ کسٹمز ملازمین طالبان رجیم کی جانب سے برطرفیوں اور تنخواہوں میں کٹوتی کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ شاہین اگلے مرحلے کے لیے تیار۔ گرین شرٹس کا ورلڈ کپ سپر 8 میں تگڑے حریفوں سے ٹاکرا۔ پاکستان 21 فروری کو نیوزی لینڈ سے مقابلہ کرے گا، 24 فروری کو انگلینڈ اور 28 فروری کو سری لنکا سے مقابلہ۔ شاہین آج آرام کریں گے، کل سے پریکٹس کا آغاز ہوگا۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں برفانی تودہ موت بن کر آ گرا۔ 8 سکیئرز ہلاک، 1 لاپتہ، 6 کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ حکام کے مطابق سانحہ امریکی تاریخ کے مہلک ترین برفانی حادثات میں سے ایک ہے۔ اور رومانیہ میں شدید برف باری سے معمولات زندگی متاثر، ہزاروں افراد بجلی سے محروم۔ پبلک ٹرانسپورٹ اور ٹرین سروس معطل، کئی پروازیں اڑان نہ بھر سکیں۔ سکولز بھی بند کر دیے گئے۔ راستوں کی بندش کے باعث لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔